खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, अरब ममालिक एक बार फिर से गैर मुस्लिमों के पास मदद लेने पहुंच गए हैं। 3 अरब रियासतों ने इसराइल को मदद का बुलावा भेज दिया है। वबाई मर्ज के खात्मे के लिए इसराइल इन अरब ममालिक की मदद करेगा। क्या ये काम गैर मुस्लिम मुल्क की मदद के बगैर नहीं किया जा सकता था? क्या इसराइल ने दरपर्दा इन ममालिक को कोई लालच दिया है? अंदर की कहानी क्या है? इसकी तफसील आज हम वीडियो में बयान करेंगे। जबकि फ़लस्तीन में मुकीम एक ईसाई राहब अपने हालिया बयान से मुसलमानों की आंखें खोल रहा है और इसराइल के अज़म मजीद वाज़े हो गए हैं। यही नहीं, माइक पोम्पियो अनकरीब इसराइल का दौरा करने भी जा रहे हैं और इस दौरे में मुस्लिम कम्युनिटी बिलखसूस जनूबी एशियाई ममालिक के खिलाफ कौन सा घिनौना मंसूबा तरतीब दिया जाएगा, इस पर भी आगे चलकर बात की जाएगी। क्या इसराइल और अमेरिका ने अरब ममालिक को अपने जाल में फंसा लिया है? पाकिस्तान और ईरान के साथ मुस्तकबिल में क्या कुछ हो सकता है? ये सब कुछ जानने से कबल नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें ताकि आप हर लम्हा बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं आज के मौज़ूआत की जानिब। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, इसराइल एक ऐसा मुल्क है जो हम वक्त मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलने और हर्जा सराई से बाज नहीं आता, जबकि यहूदी कौम के तमाम तर मंसूबे इस्लाम मुखालिफ होते हैं। इस बात का इल्म पूरी मुस्लिम उम्मा को है। ताहम यहूदियत के अलावा दीगर मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद भी बेशतर बार यहूदी ज़हनियत को दुनिया पर वाज़े कर चुके हैं। इस हवाले से गुज़श्ता रोज़ एक फ़लस्तीनी ईसाई राहब ने एक अहम बयान जारी किया। फ़लस्तीनी आर्थोडॉक्स ईसाई राहब अताउल्लाह हिना ने फ़लस्तीनी कौम के खिलाफ जारी सयूनी जुल्म सितम की तरफ इशारा करते हुए कहा है कि ये तमाम ममालिक की अवलीन जिम्मेदारी है कि वो गासिब सयूनी इसराइल के साथ हर किस्म के ताल्लुकात इस्तवार किए जाने को मुस्तरद कर दें। इस शख्स ने मुसलमान ममालिक की आंखें खोलने की तजवीज़ दी और कहा कि अरब ममालिक की नाअहली की वजह से मसला फ़लस्तीन अब तक अरब दुनिया का पहला मसला रहा है और हमेशा पहला मसला बाकी रहेगा। फ़लस्तीनी ईसाई आलिम ने अरब दुनिया समेत तमाम ममालिक से मुतालबा किया है कि वो गासिब इसराइल के मुस्लिम मुखालिफ इक़दामात की खुलकर मजम्मत और मुखालफत करें, चाहे ये इक़दामात किसी भी शक्ल में हों। नाज़रीन ग्रामी, ये लम्हा फ़िक्रिया है मुसलमान ममालिक के लिए, क्योंकि फ़लस्तीन में जो मज़ालिम मुस्लिम कम्युनिटी पर किए जा रहे हैं उनकी मिसाल तारीख में नहीं मिलती। इंसानी हकूक़ की तंजीमों ने इसराइल के खिलाफ आवाज़ उठाने की कोशिश की, मगर उन्हें भी बज़ोरे बाजू खामोश करवा दिया गया। इसराइल के मज़ालिम इस कदर बढ़ चुके हैं कि ईसाई और दीगर मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद भी इसराइल की शर अंगेजियों को आलम इंसानियत तक पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं, मगर अरब ममालिक ये समझने से कासिर हैं। इसी वजह से फ़लस्तीनी ईसाई आलिम अताउल्लाह हिना ने इसराइली जराइम की तरफ इशारा करते हुए कहा है कि गासिब इसराइल के साथ कायम दूसरे ममालिक के दोस्ताना ताल्लुकात फ़लस्तीनी कौम के खिलाफ नस्ल प्रस्ती और जुल्मो सितम पर मबनी इक़दामात पर उसे हौसला अफजाई फराहम करते हैं। उन्होंने ईसाई कम्युनिटी को मुसलमानों का साथ देने की ताकीद भी की है और अताउल्लाह हिना ने पूरी इंसानियत से मुतालबा किया कि वो गासिब और शरपसंद इसराइल के साथ अपने ताल्लुकात को ख़त्म करके इंसानियत के खिलाफ अंजाम पाने वाले घिनौने जराइम का खात्मा करें। मगर हैरत की बात यह है कि बजाय मुस्लिम हुक्मरान अपने मुसलमान भाइयों का साथ दें, उन्होंने इसराइल से मदद तलब करना शुरू कर दी है। गुज़श्ता रोज़ की एक अहम खबर के मुताबिक खलीजी ममालिक बहरीन, सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब अमारात की बेशतर रियासतों ने वबा का मुकाबला करने के लिए इसराइल से मदद की दरख्वास्त की है। खुफिया ज़राए के मुताबिक अरब ममालिक ने इसराइल के शोबे सेहत से राब्ता करके कातिल जरासीम के हवाले से मदद और हिदायत की दरख्वास्त की और इस दरख्वास्त पर फौरी तौर पर अमल करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा ने भी बड़ा ऐलान कर दिया। अक़वाम मुत्तहिदा में इमाराती सफ़ीर खुलकर कह चुकी हैं कि उनका मुल्क वबा की वैक्सीन की तैयारी में इसराइल के साथ काम करने को तैयार है। यही नहीं, बल्कि इसराइल ने भी तस्दीक की है कि खलीजी रियासतों ने टेली मेडिसिन के शोबे में इसराइली इजादात से इस्तेफादा करने के लिए राब्ता किया। प्यारे दोस्तों, इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मुस्लिम हुक्मरान किस किस्म की सियासत कर रहे हैं। सवाल यह है कि क्या इस्लामी दुनिया के 57 ममालिक मिलकर एक दूसरे की मदद नहीं कर सकते? क्या इस्लामी ममालिक तमाम तर मेडिकल की तहकीक को प्रूए कार लाकर इस कातिल जरासीम से छुटकारा नहीं पा सकते? आखिर अरब दुनिया इसराइल की इतनी तरफदार क्यों है? अंदर की एक खबर यह भी बताती है कि सऊदी अरब, बहरीन और मुत्तहदा अरब इमारात की सभी रियासतें इसराइल के साथ ताल्लुकात की राह हमवार करने के लिए मुख्तलिफ बहाने तलाश कर रही हैं।
سعودی عرب تو ٹی وی سیریل اور ڈراموں کے ذریعے اسرائیل کے ساتھ تعلقات ہموار کرنے کی راہ تلاش کر رہا ہے اور عرب اقوام کے دلوں میں غاصب صہیونیوں کی ہمدردی بٹھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ کیا یہی وجہ مسلمانوں کے زوال کا سبب نہیں بن رہی؟ دوسری جانب آپ کو ایک اور اہم خبر بھی دیتے چلیں کہ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو عنقریب اسرائیل کا دورہ کرنے جا رہے ہیں۔ وبائی مرض کی صورتحال نے 2 ماہ تک پومپیو کو بیرون ملک دوروں سے روکے رکھا، مگر حیران کن طور پر 2 ماہ کے تعطل کے بعد انہوں نے اپنے پہلے دورے کے لیے مقبوضہ فلسطین کا انتخاب کیا ہے۔ اس دورے سے متعلق ایک اہم نقطہ یہ ہے کہ یہ دورہ جنوبی لبنان میں یہودیوں کی حزب اللہ لبنان کے ہاتھوں عظیم شکست کی 20ویں سالگرہ کے موقع پر انجام پا رہا ہے۔ اس دورے کا بنیادی مقصد امریکہ کی جانب سے اسرائیل کو یہ یقین دہانی کروانا ہے کہ امریکہ مغربی کنارے کو اسرائیل کے ساتھ ملحق کرنے پر مبنی منصوبے کی مکمل حمایت کرتا ہے۔ چند ماہ قبل ڈیل آف سینچری نامی مسلم مخالف منصوبے میں یہی سب کچھ طے پایا تھا۔ اب اسے عملی جامہ پہنانے کے لیے امریکہ اور اسرائیل حکمت عملی تیار کر رہے ہیں، مگر مسلمان ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں۔ ناظرین گرامی، دوسری طرف امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کے اس اہم دورے کے بعض ایسے اہداف بھی ہیں جن کا باقاعدہ طور پر اعلان نہیں کیا گیا۔ یہ اہداف خفیہ طریقے سے پورے کیے جائیں گے۔ امریکی اور اسرائیلی حکام کافی عرصے سے ایک اسٹریٹجک منصوبے پر مشترکہ طور پر کام کرنے میں مصروف ہیں۔ اس منصوبے کا بنیادی مقصد اسلامی مزاحمتی گروہوں، خاص طور پر لبنان میں حزب اللہ کو کمزور کرنا ہے۔ واشنگٹن اور تل ابیب امریکہ کے نئے صدارتی الیکشن منعقد ہونے سے پہلے اپنے منصوبے پر عمل پیرا ہونا چاہتے ہیں، لہٰذا مائک پومپیو کے دورے کا ایک مقصد اس اسٹریٹجک منصوبے کا جائزہ لینا بھی ہے۔ کھوجی ٹی وی کے توسط سے آپ پر یہ انکشاف بھی کرتے چلیں کہ اس دورے میں ایک خفیہ پلان ترتیب دیا جائے گا جس کے تحت ایران اور پاکستان کو معاشی مسائل میں الجھانے کی پلاننگ کی جائے گی۔ پاکستان اس وقت خطے کا اہم ملک بن کر ابھر رہا ہے۔ عالمی سطح پر بھی پاکستان کے اقدامات کی تعریف کی جا رہی ہے، جبکہ ایران بھی امریکی حکام کے لیے درد سر بنا ہوا ہے، اور یہ بات امریکہ اچھی طرح جانتا ہے کہ اگر پاکستان اور ایران مستقبل میں ایک اچھی پوزیشن حاصل کر لیتے ہیں تو پھر امریکہ کے لیے جنوبی ایشیا میں رہنا ناممکن ہو جائے گا۔ ان معاملات کو سامنے رکھتے ہوئے ٹرمپ نے مائک پومپیو کو ٹاسک دے رکھا ہے کہ وہ اسرائیل سے مل کر اس مسئلے کا حل تلاش کریں، اور امریکی وزیر خارجہ کا یہ دورہ انہی معاملات کے گرد گھومتا ہے، جبکہ اسی دورے میں شام، عراق اور فلسطین میں جاری مسلم کشی کو مزید بڑھانے کے لیے بھی نئے اور گھناؤنے منصوبے تیار کیے جائیں گے۔ ایک امر یہ بھی ہے کہ خطے میں اسرائیل کی اتحادی حکومتیں یعنی عرب ممالک روز بروز کمزور ہوتے جا رہے ہیں۔ خاص طور پر مہلک مرض کے پھیلاؤ کی وجہ سے ان کے زوال میں تیزی آئی ہے۔ اسرائیلی حکام یہ بات بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ سعودی عرب سمیت تمام عرب ممالک قاتل جراثیم کے پھیلاؤ کی وجہ سے شدید اقتصادی مشکلات کا شکار ہو چکے ہیں۔ اسی وجہ سے وہ اپنا سب سے بڑا اور طاقتور ترین ہتھیار یعنی دولت کھوتے جا رہے ہیں۔ اب تو عرب ممالک نے وبائی مرض کی مشکلات پر اسرائیل سے بھی مدد مانگ لی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ٹرمپ اور اسرائیل مل کر مسلمانوں کے خلاف نئے محاذ کھولنے کی جسارت کرنے لگے ہیں۔ ناظرین گرامی، اس بات میں بھی کوئی شک نہیں کہ صہیونی حکام کی جانب سے ایسے ممکنہ اقدامات کی صورت میں مقبوضہ فلسطین میں آزادی کی تحریک دوبارہ جنم لینے کا خطرہ موجود ہے۔ اس منصوبے کے مخالفین بھی خاصی طاقت کے حامل ہیں۔ ان مخالفین میں سے ایک اسلامی جمہوریہ ایران اور پاکستان کے علاوہ ترکی بھی شامل ہے، جنہوں نے اپنی طاقت کا لوہا بار بار منوایا ہے۔ اس منصوبے کا ایک اور مخالف گروہ انصار اللہ یمن ہے۔ انصار اللہ یمن اب تک سعودی عرب کی تیل کی مصنوعات پر کاری میزائل حملے کر چکا ہے۔ اسی طرح اس صہیونی منصوبے کی ایک اور مخالف قوت حزب اللہ لبنان ہے، لہٰذا اس میں کوئی شک نہیں کہ ایران اور پاکستان ان اسلامی مزاحمتی گروہوں اور تنظیموں کی مدد سے اسرائیل کا یہ منصوبہ خاک میں ملانے کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ قوتیں ہرگز اسرائیل کو اپنے ظالمانہ منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کی اجازت نہیں دیں گی، اور اگر اسرائیل نے زیادہ اصرار کیا تو اس کا نتیجہ اس کی بربادی کی صورت میں ظاہر ہو سکتا ہے۔ دیگر مسلم ممالک کو بھی اسرائیل کے جارحانہ اقدامات کی پرزور مذمت کرنی چاہیے۔ عرب دنیا بھی آنکھیں کھولے، کیونکہ اگر فلسطین پر اسرائیل نے قبضہ کر لیا تو پھر دیگر اسلامی مقدس مقامات بھی محفوظ نہیں رہیں گے۔ اس لیے مسلمانوں، خدا را ہوش کرو اور متحد ہو کر یہودی سازشوں کا مقابلہ کرو۔ دعا ہے کہ اللہ پاک مسلم امہ کے حکمرانوں کو متحد ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔
दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आज की ये वीडियो भी आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करते हुए अपने दीगर दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आप वीडियो के हवाले से अपनी आरा देना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन को यूज कर सकते हैं। जल्दी हाजिर होते हैं एक नई मालूमाती वीडियो के साथ। तब तक के लिए हमारा, आपका, हम सब का अल्लाह निगहबान।